अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। 8 नवंबर 2017 को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने फैज़ाबाद के मुकाम पर एक धरना दिया और इस धरने को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर खादिम रिजवी साहब ने उसको लीड किया। उनकी इसमें डिमांड ये थी कि उस वक़्त के लॉ मिनिस्टर जाहिद हामिद साहब को मिनिस्ट्री से उतारा जाए, क्योंकि उन्होंने 2017 के इलेक्शन बिल में पार्लियामेंटेरियंस के ओथ में से ख़त्म नबूवत की शिक को उड़ा दिया है। वज़ीर साहब के इस्तीफ़े के साथ साथ उनकी ये डिमांड भी थी कि हुकूमत उन लोगों को भी आइडेंटिफाई करे जो उनके साथ शामिल थे इस कार्रवाई में और उनको करार वाकई सज़ा दी जाए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की इस डिमांड के तो मैं भी हक में था, हूँ और रहूँगा, क्योंकि ख़त्म नबूवत हम मुसलमानों की रेड लाइन है। 25 नवंबर 2017 को पुलिस और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान एक घुसमान की लड़ाई हुई और 6 लोग अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठे और तकरीबन 200 के करीब ज़ख्मी हुए। हुकूमत पाकिस्तान का ये कहना था कि ये एक क्लरिकल एरर या क्लरिकल मिस्टेक है और हम इसको फिक्स कर देंगे, मगर मैं भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ हुकूमत की इस बात से एग्री नहीं करता कि ये एक क्लरिकल एरर या क्लरिकल मिस्टेक है। ये क्लरिकल एरर या क्लरिकल मिस्टेक क्या सिर्फ ख़त्म नबूवत पर ही होनी थी? आपकी तनख्वाहें और अलाउंसेस बनाते वक्त तो कोई क्लरिकल एरर नहीं होता। बहरहाल 21 नवंबर 2017 को सुप्रीम कोर्ट इस वाक़े का सो मोटो लेती है। 22 नवंबर 2018 को 2 जजेस का एक बेंच बनाया जाता है, जिसमें काजी फायद ईसा और जस्टिस मुशीर आलम अपनी जजमेंट को रिजर्व कर लेते हैं। 6 फरवरी 2019 को वो अपनी 43 पेजेस की जजमेंट को इशू करते हैं और इस जजमेंट की तफसील में हम नहीं जाएंगे। बहरहाल उनके इस फैसले के खिलाफ नज़रसानी की बहुत सारी दरख्वास्तें दायर होती हैं, जिनमें एक शेख रशीद साहब की दरख्वास्त भी है। मैंने आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दिया ताकि आपको की मेमोरीज को रिफ्रेश हो जाए कि ये फैज़ाबाद धरना बेसिकली था क्या। ख़वातीन हज़रात, आज सुप्रीम कोर्ट में फैज़ाबाद धरने के केस में एक अहम समाअत हुई, जिसके दौरान वफाकी हुकूमत ने एक हाई प्रोफाइल इंक्वायरी कमीशन बना दिया और उसके जो TORs थे वो आज अदालत में पेश किए गए। चलते हैं शहर इक़्तिदार में अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि क्या तफसीलात हैं उनके पास। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, सुप्रीम कोर्ट ने फैज़ाबाद धरना केस जो था उसकी हेयरिंग को ख़त्म कर दिया, रोक दिया, क्योंकि उनको जब बताया गया कि हुकूमत ने कमीशन बना दिया गया है और इस कमीशन को इस हद तक पावर दी गई है कि वो फैज़ाबाद धरने के मतलब किसी को भी बुला सकते हैं। उस दौर के चीफ जस्टिस को भी बुला सकते हैं, उस दौर के चीफ आर्मी साहब को भी बुला सकते हैं, किसी भी और बंदे को बुला सकते हैं और उस दौर के वज़ीर आज़म को भी बुला सकते हैं जिस दौर में ये धरना हुआ। फैज़ाबाद धरने की बात कर रहे हैं, तो इसलिए जब कोर्ट रूम को बताया गया कि ये कमीशन बन गया है, फैक्ट फाइंडिंग कमीशन, तो कोर्ट ने अपनी हेयरिंग इस पर ख़त्म कर दी से मतलब रोक दी। अब इशू ये है कि इससे पहले भी जब एस्टैब्लिशमेंट का नाम आया तो एक साहब ने आके पुराने DGI जनरल फैज़ हमीद के बारे में बात की, उन पर इल्ज़ामात लगाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट आखिरी इंसाफ मिलने का आखिरी इदारा है, आप पहले जाएँ और निचली अदालतों में या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के पास अपना केस लेके जाएँ, उनको प्लीड करें, फिर वो देखें आगे क्या करते हैं। देन आखिर में फिर सुप्रीम कोर्ट में आए तो सुप्रीम कोर्ट ने उससे भी जान छुड़ा ली, इस केस से भी जान छुड़ा ली। बेहतर है कि वो ऐसे केसेस में ना पड़ें जिससे जगह सही भी हो, इस्टेब्लिशमेंट और पार्लियामेंट या मुकन्ना या जजेस के दरमियान बिला वजह की टेंशन क्रिएट हो, तो उससे बेहतर है कि पीसफुली उनको काम करने दिया जाए। हाँ, लोगों को एतराज़ा ज़रूर हैं, सियासी तौर पे होते भी हैं, गुस्सा भी निकालते हैं। 9 मई वाले दिन भी निकाला, फिर उसका नतीजा भी उन्होंने देख लिया।
تو احتیاط ضروری ہوتی ہے، اپنے ہی ملک کے اداروں کے خلاف بلا وجہ بولتے جانا اور احتجاج کرتے جانا، چلیں احتجاج کسی حد تک بنتا ہے، لیکن پھر بلا وجہ غصہ اتارنا اور اپنا اندر کا غبار کسی اور پہ نہ نکال کسی اور جگہ پہ دینا، تو یہ ایک عجیب سی کہانی یا ڈرائنگ روم کی ہماری سیاست بنی ہے. لوگ اس کو اٹھا کے اداروں میں لے آتے ہیں اور پھر دوسروں کو رگڑے لگانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ مناسب بات نہیں ہے، میں تو اس کو فیور نہیں کرتا. رانا صاحب اگر آپ اس حوالے سے کوئی کمنٹ کرنا چاہیں تو ضرور کریں. تو یہ کہہ لیں کہ سپریم کورٹ نے دونوں جگہوں پہ اپنے آپ کو بچا لیا، یا ان کو کسی طریقے سے سپریم کورٹ خود بخود سائڈ لائن ہو گئی اس ساری سچویشن سے. تو یہ صورتحال تھی، یہ آج کا ایک اہم کیس بھی تھا. جی رانا صاحب. مسلم لیگ نون اپنے لاڈلے ہونے کے تاثر کو کیسے زائل کرے، یہ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا. بہرحال چھوٹے میاں صاحب نے تو یہ بھی کہا ہے کہ جناب میاں صاحب کو تو اس بات کا پتہ ہی نہیں کہ اس وقت عوام میں کیا تاثر پایا جاتا ہے. ہم اس ایشو پر پچھلے 3 دن سے لگاتار بات کر رہے ہیں. بہرحال نون لیگ کی سابق اتحادی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی، جس نے ان کے ساتھ پاور شیئرنگ بھی کی 16 مہینے، ان پر مسلسل ایک ہی الزام لگا رہی ہے. میرا خیال ہے اس الزام کے علاوہ ان کے پاس ابھی کچھ پلے کرنے کے لیے ہے بھی نہیں، کیونکہ وہ چوری اور ڈاکے کے الزامات تو نہیں لگا سکتے. پھر پاکستان تحریک انصاف کو بھی موقع مل جائے گا کہ چور بھی کہے چور چور، چوروں سے رہنا ہوشیار. بہرحال اگر ہم دیکھیں تو چوری اور ڈاکے کے الزامات میں سے اس وقت سابقہ خاتون اول بھی گزر رہی ہیں. ان میں کتنی سچائی ہے یہ تو عدالتیں اور آنے والا وقت بتائے گا. میاں صاحب کی بلوچستان میں شاپنگ جاری ہے. 3 کھلونے ان کی جیب میں ڈال دیے گئے ہیں اور ان کھلونوں میں ایم کیو ایم، باپ پارٹی اور الیکٹیبل شامل ہیں. چلتے ہیں احمد کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے. جی احمد. جی رانا صاحب، میاں نواز شریف صاحب بلوچستان گئے، 30 کے قریب سیاستدانوں سے ملے، الیکٹیبل سے ملے جو وہاں پہ اہم ہیں. 16 وہاں کے ایم این اے ہیں اور باقی ایم پی ایز ہیں. تو وہاں پہ انہوں نے اچھی خاصی اپنی جو ہے وہ کہہ لیں کہ اپنا اثر و رسوخ وہاں استعمال کیا، سب کو روپن کیا، اپنے ساتھ میں لایا، جو کہ اچھی پازیٹیو بات ہے. سیاست میں تمام لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. ویسے جب میاں صاحب وزیر اعظم تھے تو اس دوران تو کبھی وہ بلوچستان نہیں گئے تھے، نہ ان کو بلوچستان کا کبھی احساس ہوا تھا، نہ کبھی احساس جاگا تھا. تو اپنے ایم این اے سے نہیں ملتے تھے. اور شہباز شریف صاحب جب وزیر اعظم بنے تو وہ کئی دفعہ گئے، 1 سے زیادہ مرتبہ گئے، اور بلوچستان وہ میرے خیال 3 4 5 دفعہ گئے جب وہ 16 مہینے کی ان کی حکومت رہی. تو وہ زیادہ ڈاؤن ٹو ارتھ تھے، لیکن مقبولیت بہرحال میاں نواز شریف صاحب کی ہے، لوگ بھی ان کے ساتھ ہیں. بلوچستان کے بڑے سیاستدان بھی ان سے ملے اور اچھا خاصا جو ہے وہ ان کو پازیٹیو قسم کا وہاں پہ ویلکم بھی ملا. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیسے اب وہ باقی حلقوں میں. پنجاب میں ایکچولی بلاول صاحب نے بھی جب یہ کہا کہ پنجاب پہلے لاہور تو اپنا ٹھیک کر لیں، تو اس پہ آج سٹیٹمنٹ دی وہیں سے بلوچستان سے. شہباز شریف بھی ساتھ گئے ہوئے تھے، تو شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ بلاول صاحب میرے چھوٹے بھائی ہیں، تو اس لیے وہ فکر نہ کریں، ہم لاہور کی بھی نہ صرف فکر کر رہے ہیں بلکہ وہاں پہ بھی ہم اچھی خاصی اکثریت حاصل کریں گے. بہرحال یہ ضرور ہوا ہے کہ میاں صاحب کے آنے سے ووٹوں کی ایک قسم کی سینس سرویز یہ ساری چیزیں تو آہستہ آہستہ سامنے آئیں گی، لیکن نون لیگ کا جو ایک ورکر دل چھوڑ بیٹھا تھا میاں صاحب کے نہ آنے کی وجہ سے، وہ کافی ایکٹیو ہو گیا اور وہ کافی پر امید بھی ہے، بہت زیادہ ایکٹیو ہے، دور و شور سے ہے. اور اس تمام سینیریو میں جو پی ٹی آئی کا ورکر بھی کہہ لیں یا سمپتائزر کہہ لیں یا ووٹر بھی کہہ لیں، وہ کافی ڈاؤن چلا گیا. اس کی جو کہہ لیں کہ دلی ہمدردیاں پی ٹی آئی کے ساتھ ضرور ہیں، لیکن اس کو نظر یہی آ رہا ہے کہ خان صاحب اندر ہیں، الیکشن کیسے لڑ جائیں گے، تو کافی ان کی امیدوں میں پانی پھرا ہوا. تو بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. الیکشن میں روز روز کی گیم ہے، یہی ووٹ سمپتی ووٹ میں بھی کنورٹ ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کا، اور نون لیگ کے اگینسٹ بھی جا سکتا ہے، کیونکہ جتنی نون لیگ کو حمایت مل رہی ہے اتنے ووٹ حاصل کرنا بہت مشکل ہوگا. اور رانا صاحب آخر میں بابر اعظم نے استعفیٰ دے دیا سارے فارمیٹ سے. اب اس پہ آپ روشنی ڈالیں. کرکٹ جو ہے آپ جو ہے وہ کرکٹ کے مجھ سے زیادہ ایکسپرٹ ہو گئے ہیں. جی رانا صاحب.
ख़वातीन और हज़रात, आज शेख रशीद साहब सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी की अपील की जो दरख्वास्त थी उसको जब वापस लेने गए तो चीफ जस्टिस साहब ने उनको आड़े हाथों लिया, काफी प्यों प्यों के उनको मारी, यहां तक कह दिया कि अभी आप अवाम की मजीद खिदमत करेंगे या घर बैठकर अल्लाह अल्लाह करेंगे। शेख रशीद साहब जब इनकी बातों का और उनके तानों का जवाब देने के लिए रोस्टरम की तरफ बढ़े तो चीफ जस्टिस साहब ने उन्हें यह कहकर रोक दिया कि मैं आपके वकील से बात कर रहा हूं, आप वहीं पर बैठे रहें। क्रिकेट की थोड़ी सी बात कर लें तो आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में आज इंडिया ने पहले सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड को हराकर वर्ल्ड कप फाइनल में अपनी जगह महफूज कर ली। रोहित शर्मा जो कि इंडियन टीम कैप्टन है, उन्होंने टॉस जीतकर पहले खेलने का फैसला किया और 4 विकेटों के नुकसान पर 397 रन बनाकर उन्होंने 398 रन का हदफ दिया। न्यूजीलैंड ने जवाब में 327 रन ही सिर्फ बना सकी और 70 रन से इंडिया ने सेमीफाइनल जीत लिया। मोहम्मद शामी जो इंडियन बॉलर हैं जिन्हें पहले के शुरू के मैचेस में जगह नहीं मिल सकी, उन्होंने आज 7 विकेटें ली और उन्होंने टॉप विकेट टेकर का एजाज भी हासिल कर लिया इस वर्ल्ड कप में। एक दफा दरमियान में तो बिल्कुल ऐसे लगा जैसे न्यूजीलैंड का कमबैक हो गया है, उनको 200 रन चाहिए थे और 20 ओवर बाकी थे और सिर्फ 2 खिलाड़ी आउट हुए थे और उसके बाद उन्हें सिर्फ 10 का रन रेट चाहिए था और फिर एकदम टीम को तहस नहस कर दिया शामी ने और टीम बिल्कुल ही कोलैप्स कर गई। बहरहाल अब जो फाइनल मैच होगा वो देखने के काबिल होगा और हम सब देखेंगे, कम से कम मैं तो ज़रूर देखूंगा। जहां तक बात है पाकिस्तान क्रिकेट टीम की और वहां चलने वाले इस्तीफों की, मैं उस पर यकीन करें मेरा दिल ही नहीं करता कि मैं उस पर बात करूं। क्या आपका दिल करता है उस पर बात करने को? मैं आपसे इजाज़त लूंगा। अल्लाह आप सबको आसानियां नसीब फरमाए और आसानियां तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।